प्यारे दोस्तों, बेशक खाना काबा इस दुनिया में तमाम मुसलमानों के लिए सबसे ज्यादा मुकद्दस और काबिल एहतराम जगह है। तमाम दुनिया से हर साल लाखों अफराद हज या उम्र अदा करने के लिए यहाँ जमा होते हैं और इसके गिर्द तवाफ करते हैं। दुनिया का हर मुसलमान काबे ही की जानिब रुख करके 5 वक्त की नमाज अदा करता है। दोस्तों, खाना काबा की तारीख निहायत दिलचस्प है और इसके बारे में कुछ ऐसी बातें हैं जो आप में से बहुत कम लोग जानते होंगे। आज की वीडियो में हम आपको खाना काबा के बारे में ऐसे ही 10 अहम हकाइक बताएंगे जो यकीनन आपकी मालूमात में इजाफा करेंगे। आज की वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के बटन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली नई मालूमाती वीडियोस आपको मिलती रहें। खाना काबा को सबसे पहले किसने तामीर किया? दोस्तों, आज हम जिस खाना काबा को देखते हैं वो हमेशा से ऐसा नहीं था। कुदरती आफात और मुख्तलिफ जंगों में होने वाले नुकसानात की वजह से काबे की असर नो तामीर की जाती रही। हम में से अक्सर लोग ये समझते हैं कि काबे की तामीर सबसे पहले हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इनके बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने की, मगर ये दुरुस्त नहीं। रिवायात में आता है कि जब अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से जमीन पर भेजा, तब आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से खाना काबा को पहली मर्तबा जमीन पर ठीक इसी जगह तामीर किया जहां ये आज मौजूद है। इसके लिए हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने इर्द गिर्द की मुख्तलिफ पहाड़ियों से पत्थर लाकर खाना काबा की बुनियाद रखी। हजारों साल बाद जब तूफान नूह आया, तब खाना काबा तूफान की वजह से ढह गया, मगर इसकी बुनियादें बाकी रहीं। इसके बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से अपने बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर इन्हीं बुनियादों पर इसे फिर से तामीर किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैअत से कबल कुरैश ने काबे की तामीर का बीड़ा उठाया। इस मकसद के लिए उन्होंने कसम खाई कि काबे की तामीर सिर्फ और सिर्फ हलाल पैसे से ही की जाएगी, जबकि कुरैश के लोगों की ज्यादा आमदनी हराम कामों से थी। इसी वजह से वो काबे की तामीर को हलाल की कमाई से मुकम्मल न कर सके और छत का काम अधूरा रह गया। इसके बाद सैयदना अब्दुल्लाह बिन जुबैर के दौर में काबे की तामीर की गई, जबकि आखिरी बार अब्दुल मलिक बिन मरवान के हुक्म पर हज्जाज बिन यूसुफ ने कुरैश के दौर में तामीर किए गए काबे को गिराया और इन्हीं बुनियादों पर फिर से काबे को तामीर किया। आज हम जो खाना काबा देखते हैं ये वही काबा है। खाना काबा के दरवाजे और खिड़कियां। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि खाना काबा के 2 दरवाजे हुआ करते थे? एक दरवाजा अंदर दाखिल होने के लिए और दूसरा बाहर निकलने के लिए, और एक अदद खिड़की भी हुआ करती थी जिसके जरिए ताज़ा हवा और रोशनी अंदर दाखिल हुआ करती थी। मगर अब खाना काबा में सिर्फ एक ही दरवाजा रखा गया है और ये दरवाजा 1979 में लगभग 300 किलो सोने से तामीर किया गया। इससे कबल ये दरवाजा चांदी से तामीर किया गया था और दूसरे दरवाजे और खिड़कियों को बंद करके दीवार तामीर कर दी गई। हजर अस्वद और चांदी का कवर। दोस्तों, क्या आपने कभी गौर किया है कि हजर अस्वद हमेशा चांदी के कवर में क्यों रखा जाता है? इसकी वजह यह है कि हजर अस्वद को अमियाद फौज की तरफ से की गई पत्थरबारी में शदीद नुकसान पहुंचा और इसके कई छोटे छोटे टुकड़े हो गए, जबकि एक दूसरी रिवायत के मुताबिक ये बहरैन से ताल्लुक रखने वाले इस्माइली ग्रुप कखमाल्टन के हाथों शहीद हुआ। इन लोगों का ख्याल था कि हज मुबारक एक तौहीन परस्ती वाला अमल है। अपनी इस बात को साबित करने के लिए उन्होंने 10,000 हज्जाज इकराम को शहीद करके आबे जमजम के कुएं में फेंक दिया और हजर अस्वद को चुरा कर अपने साथ इराक के शहर कूफा में ले गए, जहां इसको देखने के बदले पैसे लिए जाते रहे। जब इन लोगों से खुलफाए वक्त ने हजर अस्वद को वापस लिया तो वो टुकड़ों में था। इन टुकड़ों को इकट्ठा करने के लिए इसे चांदी के कवर में रखा गया। कुछ मौरखीन के मुताबिक हजर अस्वद के कुछ टुकड़े आज भी कहीं मौजूद हैं। क्या खाना काबा चौकोर था? लफ्ज़ काबे का मतलब है चौकोर, लेकिन दोस्तों हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने में काबा चौकोर नहीं था, बल्कि एक सिमती गोलाई थी जिसे अब हतीम कहा जाता है। हतीम काबे ही का हिस्सा है, इसीलिए तवाफ के दौरान हाजी हतीम के अंदर से गुजरने के बजाय इसके बाहर से ही तवाफ करते हैं। दरअसल कुरैश ने जब हलाल माल से काबे की तामीर की कसम खाई और वो हलाल माल जमा करने में नाकाम हुए,
تو اس کی وجہ سے کعبے کا یہ حصہ یوں ہی چھوڑ دیا گیا۔ کیا غلاف کعبہ کا رنگ ہمیشہ سے کالا تھا؟ دوستوں، ہمیں خانہ کعبہ کو ہمیشہ سے کالے رنگ میں دیکھنے کی ایسی عادت پڑ گئی ہے کہ ہم کسی اور رنگ میں اسے دیکھنے کا تصور بھی نہیں کرتے۔ مگر کیا آپ جانتے ہیں کہ کعبہ ہمیشہ کالے رنگ کے غلاف میں نہیں رہا، بلکہ اسے مختلف رنگوں کے غلاف بھی پہنائے گئے، جن میں ہرا، لال اور سفید رنگ شامل ہیں۔ دوستوں، جس کپڑے سے خانہ کعبہ کا غلاف بنایا جاتا ہے اسے کسوہ کہتے ہیں۔ یہ کپڑا سلک اور کاٹن کو ملا کر بنایا جاتا ہے اور اس پر سونے کے دھاگے سے مختلف آیات لکھی جاتی ہیں۔ ہر سال 9 ذی الحج کی صبح فجر کی نماز کے بعد غلاف کعبہ کو تبدیل کرنے کی روح پرور تقریب منعقد کی جاتی ہے۔ غلاف کعبہ کی تیاری میں تقریباً $60 ملین کی خطیر رقم خرچ ہوتی ہے۔ خانہ کعبہ 2 ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ خانہ کعبہ کی تعداد 2 ہیں؟ خانہ کعبہ کے بالکل اوپر ایک اور کعبہ ہے جسے بیت المعمور کہا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واقعہ معراج بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ جب مجھے بیت المعمور دکھایا گیا تو میں نے اس کے بارے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا۔ جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ بیت المعمور ہے جہاں 70,000 فرشتے دن رات اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اور جب وہ یہاں سے چلے جاتے ہیں تو کبھی واپس نہیں آتے، یعنی ہر روز ایک نئی فرشتوں کی جماعت یہاں آتی ہے اور جب وہ یہاں سے جاتے ہیں تو دوبارہ کبھی ان کی باری نہیں آتی۔ خانہ کعبہ کی چابیاں۔ دوستوں، خانہ کعبہ کی چابیاں کبھی کسی خلیفہ یا حکومت کے پاس نہیں رہیں، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی کے خاندان کے پاس موجود ہیں۔ فتح مکہ کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خانہ کعبہ کی چابیاں دی گئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ چابیاں اپنے پاس رکھنے کے بجائے بنی شیبہ خاندان کے عثمان بن طلحہ کے حوالے کر دیں اور فرمایا، اے بنی طلحہ، یہ چابیاں روز قیامت تک تیری تحویل میں رہیں گی، سوائے اس کے کہ کوئی زبردستی غیر اخلاقی طریقے سے تجھ سے چھین لے جائے، لیکن وہ شخص ظالم ہوگا۔ یہ چابیاں آج بھی عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان کے پاس ہیں، اور بڑے سے بڑا حکمران جب آتا ہے تو خصوصی طور پہ انہیں کعبے کا دروازہ کھولنے کے لیے دعوت دی جاتی ہے۔ خانہ کعبہ کا اندرونی منظر۔ دوستوں، کئی سالوں تک لوگ اندازے لگاتے رہے کہ خانہ کعبہ کے اندر کیا ہے۔ تصاویر کی اجازت نہ ہونے کے سبب عام مسلمانوں کو یہ نہیں بتایا جاتا تھا کہ کعبے کا اندرونی منظر کیسا دکھتا ہے، اور ہر شخص اسے اپنے اندازے کے مطابق تصور کیا کرتا تھا۔ بہت خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہیں خانہ کعبہ کے اندر نماز پڑھنے کا موقع ملا، اور پھر کسی خوش نصیب نے جب خانہ کعبہ کے اندرونی مناظر کی تصاویر بنائی تو ہمیں پتہ چلا کہ کعبے کا اندرونی منظر کیسا دکھتا ہے۔ کعبے کا اندرونی حصہ سفید سنگ مرمر اور ہرے رنگ کے کپڑے سے مزین ہے، جس کے بیچ میں 3 ستون گولائی کی شکل میں طواف۔ خانہ کعبہ مکہ کے مرکز میں گہرائی میں موجود ہے، جس کے چاروں اطراف اونچے پہاڑ اور بلند علاقے ہیں، جس کی وجہ سے جب بھی بارش ہوا کرتی تھی تو مکے کی وادی میں پانی بھر جایا کرتا تھا، اور نکاسی آب کا مناسب انتظام نہ ہونے کی وجہ سے کعبے کے چاروں طرف بھی پانی میں ڈوب جایا کرتے تھے۔ مگر مسلمان اس وقت بھی خانہ کعبہ کا طواف جاری رکھتے اور تیراکی کے ذریعے طواف کیا کرتے تھے۔ کعبہ سب کے لیے۔ دوستوں، کیا آپ جانتے ہیں کہ کعبے کا دروازہ ابتدا میں ہر خاص و عام کے لیے کھلا رہتا تھا، اور جو شخص حج یا عمرے کے لیے مسجد الحرام میں داخل ہوتا تھا وہ کعبے کے اندر بھی جا سکتا تھا، مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ حجاج اکرام کی تعداد میں بے انتہا اضافے اور کسی ناخوشگوار واقعے سے بچنے کے لیے انتظامیہ کی جانب سے کعبے کے دروازے کو بند کر دیا گیا، جو اب کسی بہت ہی خاص شخصیات کے لیے جو عمومی طور پہ کسی مسلم ملک کے حکمران ہوتے ہیں کھولا جاتا ہے۔